जनाब आपका खैर मकदम है और नमूद व नुमाइश आज मौजू और उसके हवाले से भी हम इंशाल्लाह बात करेंगे। और आप जानते हैं कि ARY QTV ने हमेशा अपने दरवाजे खुले रखे हैं अपने नाजरीन के लिए, और ये एक एहतमाम है ख़ास तौर पर चूँकि अपनी इब्तदा से ARY QTV ने नाजरीन के साथ एक ऐसा मजबूत ताल्लुक़ कायम किया है कि जिसके तहत अल्हम्दुलिल्लाह उलमा हज़रात ने भरपूर अंदाज में रहनुमाई की है। और पूरी दुनिया में आज ARY QTV को जिस तरह देखा जा रहा है, सराहा जा रहा है, ये इन उलमा की और इस पूरी टीम की मेहनत है जो अल्हम्दुलिल्लाह आज नज़र आ रही है। अच्छा मुफ्ती साहब, मैं ये जानना चाहूँगा कि क्या दिखावे और नुमूद व नुमाइश के कोई मस्बत मकासद भी हो सकते हैं, और अगर हैं तो वो क्या हो सकते हैं? जी हाँ, मुस्बत भी हो सकते हैं। वो इस तरीके से कि एक तो जैसे हज़रत ने इशारा फरमाया तहदीस नेमत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी हाजिर हुए तो सरकार ने देखा बड़े मफलूकुल हाल से थे, तो फरमाया कि तुम्हारे पास कुछ माल नहीं है? अर्ज़ किया रसूलल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है, दराहिम है, दनानीर है, मवेशी हैं, बागात हैं। तो रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया तो फिर अल्लाह की नेमत का असर तुम पर ज़ाहिर होना चाहिए। इसी तरीके से कुछ सहाबा थे, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, गरीब सहाबा थे। उन्होंने क्या अर्ज़ किया, रसूलल्लाह हमारे मालदार भाई हमसे दराजात में बुलंद हो गए। सरकार ने फरमाया वो कैसे? कहा अर्ज़ किया रसूलल्लाह हम नमाज़ पढ़ते हैं, वो भी नमाज़ पढ़ते हैं, हम रोज़ा रखते हैं, वो भी रोज़ा रखते हैं, लेकिन वो सदक़ात करते हैं और उसमें आगे निकल गए। तो रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर एक वजीफ़ा तरगीब दिया उनको कि तुम अगर ये कर लोगे, यानी हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्लाहु अकबर, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 99 बयान फरमाए, जो ये कर लेगा तुमसे अफजल नहीं होगा सिवाय उसके जो ऐसे ही कर ले। उन्होंने शुरू कर दिया। कुछ अरसे बाद रसूलल्लाह हमारे मालदार भाइयों ने सुना, उन्होंने भी करने लग गए। तो सरकार मुस्कुराया और फरमाया तो अल्लाह का फजल है जिसको अता फरमा दे। समझाना यहाँ ये मकसद है कि इसका मतलब ये है कि वो सदक़ात ऐसे जाहिर करके दे रहे थे कि इनको पता चला गुरबा को कि भाई वो सदक़ात दे रहे हैं और हमसे आगे निकल गए, गज़वात के अंदर पैसे दे रहे हैं, जिहाद के अंदर पैसा दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई तहदीस नेमत के तौर पर करना चाहे तो इसमें हर्ज नहीं है, यानी नेमत का इजहार। लेकिन उसमें वही है कि उसमें इसराफ ना हो, उज्ब खुद पसंदी ना हो, किसी को हकीर समझना ना हो, और अपने बातिन को बड़ी मजबूती के साथ इंसान देखे कि तहदीस नेमत ही मकसूद हो। फिर ऐसा ना हो कि रियाकारियों के अंदर मुब्तला हो जाए। दूसरी जो चीज़ होती है वो है कि इंसान तरगीबन करता है। जैसे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने अपने कुर्बानी का जानवर अपने खादिम को दिया और फरमाया इसको मदीने की गलियों में घुमाओ और बताओ कि ये अब्दुल्ला बिन उमर का जानवर है। अच्छा। वो फरबा जानवर था। वो मकसूद ये था कि तरगीब मिले, लेकिन ये उन्हीं की शान थी कि उनका जानवर घूमे और बातिन में खराबी पैदा ना हो। हम तो वो रिकॉर्डिंग लगा देते हैं घर के अंदर कुर्बानी के अंदर। अगर कोई नील आता ना, बकरा बकरा भैं भैं आवाजें आती हैं ताकि लोगों को पता चले कि अंदर बकरा मौजूद है, और या फिर वो निकाल देते हैं बाजार में ताकि पता चले जी लहीम शहीम जानवर लेकर आए। लेकिन हमें बदगुमानी बहरहाल इस पर नहीं करनी चाहिए। तो खुलासा कलाम ये है कि अगर कोई इसलिए वो कोई अच्छा अमल करता है कि दूसरों को तरगीब मिले, जैसे कहा गया है कि अगर जैसे इज्तिमाई चंदा होता है तो उसमें ऐलानिया देना मख्फी देने से अफजल है, इसलिए कि जब आप ऐलानिया तौर पे देंगे तो दूसरे को तरगीब मिलेगी। तो जहां ऐसी तरगीब हो उसमें भी, लेकिन वही बातिन पे बड़ी गहरी निगाह रखनी चाहिए कि ऐसा ना हो कि तरगीब देने के अंदर खुद ही तखरीब में मुब्तला हो जाए और अपने नेक अमल को ज़ाया कर बैठे। इसी तरीके से और दीगर है मामला, जैसे कारी साहब हैं वो क़िरात कर रहे हैं बड़े खूबसूरत अंदाज में। मकसूद ये है कि कुरान की महब्बत पैदा हो और लोग कुरान का ज़ौक़ उनके अंदर पैदा हो, अच्छी चीज़ है। लेकिन यह है कि बस उसके अंदर फिर वो रियाकारी ना आए, जो बहुत मुश्किल है कि इंसान जब तक बातनी तरबियत ना हो तो बच जाए, बहुत मुश्किल है। जैसे नात खान अगर कोई हो, हमें बदगुमानी नहीं करनी चाहिए, लेकिन उसके बगैर रह भी नहीं सकते कि जब वो पैसा मिले तो वो एक ही शेर को 6 दफ़ा पढ़े, और पैसा ना मिले तो लंबी नात को शॉर्ट करके खत्म कर दे फौरन। कैफियत बन रही होती है 6 मरतबा। हाँ, वो कायदन साहब की बड़ी बरकत है, और डॉलर पाउंड की तो उससे बड़ी बरकत है। तो फिर वो रुकता नहीं खामा मेरा, तबआ पुरजोश है रुकता नहीं खामा मेरा। लेकिन बहरहाल कहने का मतलब ये है कि बाद औक़ात अगर कोई अच्छे अंदाज से कर रहा है और उसका अच्छा मकसूद है तो फिर उसको इंशाल्लाह सवाब भी मिलेगा, लेकिन अपने बातिन का अच्छी तरह ख्याल रखकर। बहुत अच्छी बात मुफ्ती साहब ने फरमाई कि इंसान के साथ नफ्स भी है, और वो अगर कोई काम करता है, जैसे मिसाल के तौर पर नमाज के लिए जा रहे हैं, आपने किसी को तरगीब के लिए कहा चले नमाज के लिए, या दरस कुरान का मामला है चलें दरस कुरान में चलेंगे, तो इसमें कोई दिखावा नहीं है, या वो कोई अपने आप को नेक साबित नहीं कर रहा, बल्कि आपको दावत दे रहा है कि अच्छाई की तरफ आ जाए, कि अच्छी बात है। इसमें मस्बत पहलू भी है। हमारे साथ कॉलर्स हैं इस वक्त, उनके सवालात को भी ले लेते हैं, फिर इंशाल्लाह अपने स्कॉलर्स से जवाबात लेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम। रईस भाई कैसे हैं, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है जनाब, सवाल बताइएगा।
جی رئیس بھائی سوال یہ ہے ہم سب مسلمان جب عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں واپسی میں صرف 5 لیٹر آب زمزم لانے کو ملتا ہے اور وہ دوستوں میں اور رشتہ داروں میں بڑھ جاتا ہے، تو آنے والے اور تمام لوگوں کو کیا آب زمزم میں پانی ملا کر دینے سے کیا آب زمزم کی برکت رہتی یا نہیں رہتی؟ ایک تو یہ سوال ہے سر، دوسرا بھی ایک سوال ہے 5 دنوں میں سر 3 عمرہ کرنا ہے تو حلق کا طریقہ بتا دیں۔ ٹھیک ہے جناب، آپ نے کہا کہ جی ایک اور کالر ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب۔ اچھا سوال یہ تھا مفتی صاحب کہ صرف 5 لیٹر، جی اچھا یہ آج کا آواز صحیح آ رہی ہے۔ اچھا مسئلہ یہ ہے کہ آب زمزم میں پانی ملا کر دینا یہ شرعاً مناسب نہیں ہے، کہ اس میں ایک دھوکے کا پہلو ہے۔ اچھا ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں آب زمزم ہے تو دھوکا اور جھوٹ ہی ہے، کیونکہ اس میں آپ نے بہت سارا، اب تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ آب زمزم کم ہے وہ زیادہ پانی ملا دیا، یا پھر آپ اس کی وضاحت کریں کہ اس میں آب زمزم کے ساتھ یہاں کا پانی ملا ہے کیونکہ سب لوگوں کو دینا ہے، پھر یہ قباحت ختم ہو جائے گی۔ ورنہ اگر آپ اس کو آب زمزم کہہ کر دیں گے تو یقینی سی بات ہے وہ خالص نہیں ہے، تو جھوٹ اور دھوکا اس میں شامل ہو۔ اچھا اس میں کھجوروں کو بھی بتا دوں صاحب، وہ بھی یہاں کی خرید کر چکے اور مہنگی ہوتی ہیں، یہاں سے لوگ خرید کر اس کو مکس کر کے وہ دے دیتے ہیں، جناب یہ تبرک لے کر آئے۔ ہاں چلیں وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آب زمزم ہے، صرف کہہ رہا ہے کھجور ہے، ہاں یہ نہ کہے وہاں سے لائی ہوئی کھجور ہے، پھر تو دھوکا پیش تو اسی لیے کر رہا ہے نا کہ وہاں سے لائی ہوئی ہے۔ ہاں وہ پھر نہیں، وہ تو چلیں اس میں گنجائش یہ نکل آئے گی کہ سامنے والا گمان کر رہا ہے، اس کو گمان ہے، ہاں لیکن وہ آب زمزم میں تو کوئی دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی نا، وہ تو وہیں کا پانی ہے، وہ تو اس میں چینج نہیں ہو سکتا۔ لیکن بہرحال کھجور میں بھی بہتر ہے کہ بتا دیں کہ بھئی یہاں کی کھجور ہے یا نہیں، تو یہ دھوکہ دہی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، اس سے بچنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، کالر ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی صاحب، کیا حال ہے جی؟ اللہ کا شکر ہے جناب، سوال بتائیے گا۔ سر میرا سوال یہ ہے کہ میں نہ میرے پاس نہ سونا ہے نہ چاندی، میں 1 لاکھ روپے پہ مجھے زکوٰۃ کتنے ادا کرنی چاہیے جی؟ اچھا ٹھیک ہے جناب، شامل کرتے ہیں۔ ایک اور کالر ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ وطر میں 2 رکعت پڑھ کے کھڑے ہونے کے بجائے سلام پھیر لیں تو کیا حکم ہوگا؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ سجدہ سہو اگر واجب اور کرنا بھول جائے تو کیا ہوگا؟ جی بہتر، بہت شکریہ۔ جی مفتی صاحب۔ جی ایک انہوں نے کہا کہ 5 دنوں میں 3 عمرے کرنے، حلق کا کیا طریقہ ہوگا؟ تو آپ پہلے عمرے کے بعد جب حلق کروا لیتے ہیں، اگر دوسرا کرتے ہیں اور بال نہیں نکلے تو اسی گنجی ٹنڈ کے اوپر آپ اس طرح پھروا لیں، اگر چیز موجود نہ ہو تو محل کے اوپر اس طرح پھیرنا گویا کہ بال حلق کروانا کہلائے گا، اس کے قائم مقام ہو جائے گا۔ اور 1 لاکھ انہوں نے کہا میرے پاس ہے اور کچھ خود بھی بھی نہیں ہے۔ ریزر سے کیا جا سکتا ہے مفتی صاحب؟ جی بالکل کر سکتے ہیں، جب آپ احرام کی حالت سے باہر نکلنے لگے تو محرم دوسرے کا بھی کر سکتا ہے اور اپنا بھی وہ مشین وغیرہ ہے ریزر وغیرہ تو استعمال کر سکتے ہیں۔ 1 لاکھ پر فی زمانہ کوئی زکوٰۃ نہیں ہوگی، کیونکہ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت بھی آج کل جو ہے وہ 1,16,000 تقریباً بن رہی ہے، تو 1 لاکھ پہ زکوٰۃ بالکل نہیں ہوگی۔ ہاں اگر دوسرا کوئی سونا چاندی تھوڑا بہت بھی ہوتا تو پھر دونوں کو ملا کر دیکھتے، اگر 52.5 تولہ چاندی تک کم از کم قیمت پہنچ جاتی، جو اگر تھوڑا ہوتا تو پہنچ ہی جاتی، تو پھر اس کا 2.5% زکوٰۃ تھا۔ یہ بچی نے فرمایا کہ وطر 2 رکعت پڑھ کر کھڑے ہو جائیں یا سلام پھیریں، تو یہ 3 رکعت ہمارے یہاں وطر ہیں، 2 رکعت پڑھ کر پھر اتحیات میں بیٹھیں، اس سے آگے نہ بڑھیں، کھڑے ہو جائیں گے، پھر تیسری رکعت پڑھ کر آخر میں سلام پھیریں گے، اور سجدہ صاحب اگر بھول جائیں تو پھر وہ نماز واجب العیادہ ہو جاتی ہے، یعنی آئندہ زندگی میں جب کبھی موقع ملے اسے دوبارہ پڑھنا ہوگا، فرضیت ادا ہو گئی لیکن اس نماز کا لوٹانا واجب ہے۔ اچھا ہم سوالات پر بھی آ جاتے ہیں، اپنے موضوع پر بھی۔ آج ہماری چونکہ ہمارا موضوع نمود و نمائش ہے، مفتی صاحب، مفتی ارشاد سعیدی صاحب کیا فرمائیں گے وہ کون سے طریقے ہیں؟ چلے انسان لا علمی سے اگر کر رہا ہے، لا علمی میں رہتے ہوئے یہ کر رہا ہے، لیکن آج اگر اس نے عزم صمیم کر لیا کہ آج کے بعد نہیں کروں گا انشاءاللہ میں، تو کس طرح اس چیز سے بچا جا سکتا ہے؟ میں چاہتا ہوں اس پر کچھ کلام فرمائیں۔ دیکھیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے بھیجا تو 4 بنیادی وظائف کو بیان فرمایا، ان میں سے ایک ہے وَيُزَكِّيكُمْ، کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا تزکیہ فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تزکیہ ہے باطن کو پاک کرنا، باطن کو پاک کرنا، تو وہ دل اور دل میں آنے والے خیالات، خواہشات، ان سے اپنے آپ کو پاک کرنا، اسی طرح جو بری عادات ہیں، برے اخلاق ہیں، رذائل ہیں، ان سے اپنے آپ کو پاک کرنا، یہ سب تزکیہ کا حصہ ہے۔ لہٰذا اگر آج ہم یہ عہد کر لیں کہ ہم نے اپنے آپ کو نمود و نمائش سے، ریاکاری سے، اس سے ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، تو اس کے لیے سب سے پہلے یہ کہ ہمیں اپنے نفس کا محاسبہ کرنا ہوگا، اپنے باطن کو تزکیہ سے منور کرنا ہوگا، مزین کرنا ہوگا، اور اس کے لیے
या तो अगर ख़ुद साहिब इल्म हैं तो अपना मुहासबा कर सकते हैं कुरान और हदीस की तालीमात की रोशनी में, तो ख़ुद करें, और फिर या उस्ताज़ या शेख तो उनकी तालीमात के ऊपर अमल करें और अपने आप को मुजाहदा और रियाजत से गुजारें। और जब कभी महसूस हो कि मेरा नफ्स मुझे किसी किस्म की नमूद व नुमाइश के अंदर मुब्तला कर रहा है, तो उसी लम्हे इंसान को चाहिए कि अपने आप को उस अमल से बचाए जिस अमल के सबब से वो नमूद व नुमाइश हो रही है, और उसमें इख्फा के तरीक़ाकार को इख्तियार करे, यानी उसे मख्फी करना शुरू करे। फ़र्ज़ करें कि अगर माल खर्च करने से नमूद व नुमाइश का ख्याल दिल में आया है तो माल को छुपा कर देना शुरू कर दें। ऐसे नमाज पढ़ने से ख्याल दिल में आया है तो फिर नवाफिल को छुपा कर पढ़ना शुरू कर दें ताकि लोग उस पर मुत्तले ना हों और आप उस बीमारी के अंदर मुब्तला ना हों। ठीक है, इस मौजू को कंटिन्यू भी करेंगे, आपके सवालात को भी इंशाल्लाह शामिल करते रहेंगे, लेकिन उससे पहले एक वक्फा है, वक्फे से लौटते हैं, हमारे साथ रहिए। जनाब, आपके सवालात भी इंशाल्लाह शामिल करेंगे और हम आज जो मौजू है नमूद नुमाइश उसके हवाले से भी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा, क्या हम कैसे ये बात इस किसी यकीन पर पहुंच सकते हैं कि सामने वाला जो शख्स है वाकई रियाकारी ही कर रहा है या नमूद नुमाइश ही इसका मकसद है? क्या फरमाइएगा? देखिए, निगाहे ऐब गिरी से जो देखा अहले आलम को, कोई काफिर, कोई फासिक, कोई जिंदी की अकबर था, मगर जब हो गया दिल एहतिसाबे नफ्स पर माइल, हुआ जाहिर कि हर फर्जंद आदम मुझसे बेहतर था। तो हमें दूसरों के आमाल के बारे में बदगुमान नहीं होना चाहिए, हम उनके बारे में अच्छा गुमान रखें, लेकिन कोशिश ये करें कि अगर कहीं हमें ऐसा पहलू मालूम हो रहा है, असातिज़ा अपने तलबा के अंदर देखें, शेख अपने मुरीदीन के अंदर देखें कि कहीं पर ऐसा पहलू मालूम हो रहा है तो उनकी इस्लाह करने की कोशिश करें। बल्कि मैं तो अक्सर ये सोचता हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि काश ऐसा हो कि जब कोई शख्स बैत होने बुजुर्गों के पास जाता है, क्योंकि हमारी अक्सर अवाम अल्हम्दुलिल्लाह बुजुर्गों से मोहब्बत करती है, वाबस्ता है, तो जिक्र अज़कार की तलकीन के साथ बातनी अमराज क्या हैं और इनसे कैसे बचा जाए, इसके हवाले से भी कोई तरबियत का सिलसिला होना चाहिए। क्योंकि जब तक आप सामने वाले की तरबियत नहीं करेंगे उसे मालूम ही नहीं होगा कि वो कर क्या रहा है, और फिर इससे बड़े भयानक किस्म के नताइज सामने आते हैं। कोई भी अक्लमंद शख्स ऐसा नहीं होगा कि वो ऐसा कारोबार के अंदर पैसे इन्वेस्ट करे कि जिसमें उसे नफ़ा ना हो, और अगर ऐसा कारोबार हो कि उसका रासुल माल ही ज़ाय हो जाए तो फिर तो कभी इन्वेस्ट नहीं करेगा। तो रियाकार भी ऐसा ही होता है कि वो मुशक्कत तो बहुत करता है कि माह रमज़ान के अंदर रोजे भी रख रहा है, ज़ाया कर देता है, हाँ, इबादत भी कर रहा है, कुरान भी पढ़ रहा है, लेकिन लोगों को बता बता के कि अल्हम्दुलिल्लाह आज तो अल्लाह ताला ने ऐसा करम किया, तहज्जुद कज़ा नहीं हुई, और जो है 10 के करीब आज सिपारे मैंने पढ़ लिए, या मैंने आज ये नेक अमल कर लिया, यार आज सर में बड़ा दर्द हो रहा है, क्यों भाई खैरियत तो है, आज तहज्जुद पे उठा था ना, उसके बाद से अब तक सोया नहीं हूं। तो इसलिए ये बहुत ही बड़ा एक समझें कि इंसान का ये अलमिया है कि वो अपनी सारी मेहनत को सिर्फ लोगों की खुशनुदी के लिए ज़ाय कर दे। तो इसलिए अपने आमाल को जो है रियाकारी से बचाएं, इखलास पैदा करने की कोशिश करें, और साथ साथ ये भी कोशिश करें कि दूसरों के बारे में अच्छा गुमान रखें, आपके बारे में भी अच्छा गुमान रखा जाएगा। हर शख्स ये पसंद करता है कि मेरे बारे में लोग अच्छा सोचें, तो इसलिए दूसरों के बारे में भी अच्छा सोचना, ये रवैया पैदा करना चाहिए। जनाब, हमारे साथ कॉलर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम भाई, मैं 3 सवाल थे। जी जी फरमाइए। एक ये कि अगर कोई एतिकाफ में बैठे और रोजा ना रहे तो उसका एतिकाफ हो जाएगा। दूसरा, अगर कोई जुमा के खुतबे के दौरान सुन्नत अपनी अदा करता है तो सुन्नत अदा हो जाएगी। और तीसरा, रमजान और ईद का जो चांद देखकर लोग सलाम करते हैं, क्या दुरुस्त होता है, इस तरह करना चाहिए? ठीक है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सवाल, सदका देने वाला सदके का गोश्त इस्तेमाल कर सकता है कि नहीं? अच्छा, और सवाल? दूसरा सवाल, अकीका जरूरी है कि नहीं? तीसरा सवाल? तीसरा सवाल, बीवी के पास सोना है 7.5 तोला
اور اس نے 2 بچے ہیں، 2 تولہ اپنے بچوں کے نام کیا ہوا ہے، پیچھے 3.5 تولے رہ جاتے ہیں، اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے جناب، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک اور کالر ہے، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام سر، کیا حال چال سر؟ الحمدللہ، سوال بتائیے۔ جی سر، یہ سر حقیقت کے بارے میں پوچھنا تھا، آیا کہ یہ فرض ہے یا سنت ہے؟ اب اگر گنجائش نہ ہو حقیقت کی، میرے 2 ہیں بیٹے ہیں، تو اس بارے میں شرعی حکم کیا ہوگا؟ جی جناب، شامل کرتے ہیں۔ جی صاحب۔ جی، اعتکاف جو رمضان کا ہوتا ہے یہ سنت موقدہ ہے، اور اسی طرح اگر آپ نے منت مانی ہو واجب، تو ان دونوں کے لیے روزہ شرط ہوتا ہے۔ اگر روزہ نہ رہے تو اعتکاف بھی فاسد ہو جائے گا۔ اور چاند کو دیکھ کر سلام کرنا یہ ہمارے معاشرے میں رائج ہو گیا ہے، ایسی اس قسم کی رسومات کو جس کو مسلمان اچھا سمجھ کے کریں، اور قرآن و حدیث میں اس کی ممانعت نہ ہو، اسے منع نہیں کیا جاتا۔ اور اگر مبارکباد دی جائے سلام نہ کریں، اس کی بھی کوئی حرج نہیں ہے، اس کو بدعت کہنا ایک اور بدعت ہے۔ یہ بھی بدعت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ پہ شاید کاش یہ لوگ نگاہ کر لیتے کہ جب آپ مدینہ شریف میں آئے، صحابہ کرام کو جن چیزوں پر عامل پایا اور اس میں کوئی شرعی قباحت نہیں تھی، اس کو سرکار نے منع نہیں کیا، حالانکہ خلاف قیاس، بیع سلم خلاف قیاس تھی، سرکار نے پھر بھی اس کو جاری رکھا، کیونکہ لوگوں کی عادات کو ختم کروانے میں حرج ہوتا ہے، وہ آزمائش میں مبتلا ہوتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کر سکتے ہیں۔ اور صدقہ دینے والا خود صدقے کا گوشت استعمال نہ کرے، وہ چونکہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو وہ غریبوں کے اندر تقسیم کر دے۔ اور عقیقہ لازم نہیں ہے، یہ سنت مبارکہ ہے، وہ بھی اگر 7ویں دن آپ کریں گے، اس کے بعد جو ہے اس کا درجہ مستحب کا رہ جاتا ہے، پھر پوری زندگی میں کرنا چاہیں کریں، نہیں کریں تو کوئی وبال آخرت نہیں ہے۔ اور اگر یہ کہتے ہیں 3.5 تولہ سونا ہے زوجہ کے پاس، اگر اور کوئی پیسہ وغیرہ ان کے پاس سیونگ نہیں ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ اور جو انہوں نے 2 تولہ بچوں کے نام کر دیا ہے، وہ یاد رکھیں اب زوجہ استعمال نہیں کر سکتی، جو نابالغ کے نام کر دیتے ہیں اس پہ زکوٰۃ نہیں ہوگی، لیکن پھر عورت استعمال بھی نہیں کر سکتی، یہ ذہن میں رکھیں۔ اچھا مصعب، ایک سوال کنٹرول روم میں آیا تھا، اگرچہ وہ گزشتہ کسی پروگرام میں آ چکا ہے، کانٹریکٹ میرج کے حوالے سے، کانٹریکٹ میرج ہو یا متا، جیسا کہ آپ نے فرمایا تھا، اس کی ڈیٹیل بتائی تھی، یہ مسیار پر آپ نے بات کی تھی، یہ جو مہینہ 2 مہینے رکھ کے چھوڑ دیا جاتا ہے اور اس کو صرف ایک استعمال کی چیز سمجھ کر اس سے تعلق قائم کیا اور اس کے بعد ختم کر دیا، تو اس حوالے سے میں چاہتا ہوں کہ کچھ ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائیں۔ کئی سوالات اس نوعیت کے تھے، میں نے مختصر کر کے پیش کر دیا۔ جی دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اسلام کا ابتدائی دور تھا، سرکار نے دیکھا کہ صحابہ کرام سفر پہ جاتے تھے، جہاد پہ جاتے تھے، 2 مہینے 3 مہینے گھر سے باہر رہتے تھے، اور لازم بات ہے کہ تقاضۂ نفسانی ساتھ تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقتی طور پر کسی عورت سے نکاح کی اجازت مرحمت فرمائی کہ وقتی طور پر ایک مدت کے لیے نکاح کر لیں اور اس کو کچھ مال دے دیں، اس کو متاع کہا گیا شرعی اصطلاح کے اندر۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں اس سے منع فرمایا، لیکن پھر اجازت مرحمت فرمائی۔ پھر جب غزوہ خیبر ہوا، خیبر کا قلعہ فتح ہوا، اس کے بعد نبی کریم نے تا قیامت اس کو منع فرما دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما تک یہ اجازت نہیں پہنچی تھی اس کی اطلاع، تو آپ اس کی اجازت مرحمت فرماتے تھے، مسلم کی روایت ہے، لیکن جب آپ کو پتہ چلا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آپ تک پہنچی تو آپ نے بھی اپنے قول سے رجوع کر لیا تھا، اب یہ قیامت تک کے لیے حرام ہے۔ تو یہ 2 طرح کے نکاح ہوتے ہیں، ایک نکاح متعہ ہے، ایک نکاح مؤقت ہے۔ نکاح متعہ کے اندر 2 چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ مدت مقرر کرتے ہیں اور کچھ عوض پیسہ بھی دیتے ہیں عورت کو، اور نکاح مؤقت کے اندر پیسہ نہیں دیتے لیکن مدت مقرر کرتے ہیں۔ جیسے کوئی باہر کاروباری وزٹ کے اوپر گیا، اس نے ایک بچے نے مجھ سے پوچھا، کاروباری تھے، کہ میں چائنا جاتا ہوں تو کیا میں وہاں کی لڑکی سے 6 مہینے کے لیے نکاح کر سکتا ہوں، کیونکہ 5-6 مہینے وہاں رہنا ہوتا ہے، زوجہ جانا نہیں چاہتی کہ وہاں کھانا پینا نہیں ہے، تنہا رہوں گی، تو پھر میں اس طریقے سے، تو اس طریقے سے جو نکاح موقت ہو یا نکاح متعہ، یہ دونوں حرام اور گناہ کبیرہ ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا۔ بلکہ متعہ ہمارے نزدیک جس کے پاس دلائل ہیں اس پہ تنقید بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے نزدیک متعہ زنا ہے، بالکل یہ بالکل نہیں ہو سکتا، نبی کریم نے منع فرما دیا، کیونکہ یہ تعارف شریعت کی طرف سے پیش کیا جائے گا، کس سے نکاح ہو سکتا ہے، کس سے نہیں، کہاں پر جائز ہے، کہاں نہیں۔ جیسے باندی ہے، آقا باندی سے نکاح نہیں کر سکتا، بغیر نکاح کے جسمانی تعلق قائم کرے گا، اور اس سے جو بچہ پیدا ہوگا طیب اور حلال ہوگا، اور اس کا آقا سے نسب ثابت ہوگا۔ یہ شریعت نے حکم دے دیا تو ٹھیک ہے، یہ تعارف شریعت نے پیش کیے ہیں۔ تو نکاح متعہ جو ہے، یا اسی طریقے سے کانٹریکٹ میرج جو ہے، ایک وقت مخصوص کے لیے نکاح کر لیا جائے، یہ اب بالکل شرعاً جائز نہیں ہے۔ جو ایسا کرے گا وہ زنا کا مرتکب ہوگا، اور بچہ پیدا ہو گیا تو ولد الزنا کہلائے گا، اس لیے اسے اجتناب لازم ہے اور اس پر توبہ واجب۔ اچھا مفتی ارشاد سعیدی صاحب، کیا پیغام دیجیے گا آج کے موضوع کے حوالے سے؟ بڑی صراحت کے ساتھ آپ تینوں حضرات نے ماشاءاللہ گفتگو فرمائی، پیغام۔ جی، آج کا موضوع ہمارے لیے
यही पैगाम रखता है कि हम अपने आप को नमूद व नुमाइश से बचाएं और हर किस्म की रियाकारी से अपने आप को महफूज करें और अपनी इबादतों को, अपने आमाल को, चाहे वो माली इबादत हैं, जिस्मानी इबादत हैं, उन्हें इखलास के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए करने वाले बने। क्योंकि अगर इबादत में से इखलास का पहलू वो ख़त्म हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा, तो ऐसी इबादतें फिर अल्लाह की बारगाह में बेअज्र हो जाती हैं। जैसे कि हदीस पाक में है कि क़यामत के दिन 3 लोग अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़िर होंगे, एक शहीद, एक आलिम और एक सखी, और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से अज्र का मुतालबा करेंगे। तो उन्हें जवाब दिया जाएगा कि तुमने ये सारे काम किए थे इसलिए कि दुनिया तुम्हें शहीद कहे, आलिम कहे, सखी कहे, सो तुमने वो पा लिया, तो अल्लाह की बारगाह में इसका अजर नहीं है। तो हमें चाहिए कि पहले तो हमारी ज़िंदगी में आमाल होते नहीं, कम होते हैं, और अगर हो भी जाएं अल्लाह की तौफीक से और वो उसका अजर ज़ाय कर बैठें, तो इससे बड़ी बदनसीबी क्या हो सकती है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा मुफ्ती साहब, आप तशरीफ़ लाए, और डॉक्टर साहब आप तशरीफ़ लाए आज की इस मौजू पर। बहुत उम्दा आपने दोनों हज़रात ने, तीनों हज़रात ने कलाम फरमाया। चूँकि क़िबला मुफ्ती अकमल मदनी साहब तो हमारे साथ रहते हैं इब्तिदा से लेकर और इख्तिताम तक, तो बहुत शुक्रिया अदा करूँगा आप दोनों की तशरीफ़ आवरी का। क़िबला मुफ्ती मोहम्मद अकमल मदनी साहब हमारे साथ अगले सेगमेंट में भी है, इज़हार अक़ीदत में, और उसके बाद आज़ान फ़जर के बाद जो आपके सवालात पर मुश्तमिल सेगमेंट है, आपके सवालात और आपके मसाइल और उनका हल इंशाअल्लाह, उसमें भी मुफ्ती साहब तशरीफ़ फरमा रहेंगे। अगला सेगमेंट जो है वो इज़हार अक़ीदत का है। आज प्रोफेसर इकबाल अज़ीम रहमतुल्लाह अलैह के कलामों से इंतखाब आप सुनेंगे और देखेंगे, और आज उनकी मुख्तसर बायोग्राफ़ी, उनके हालात ज़िंदगी के हवाले से और उन्हें खराज तहसीन पेश किया जाएगा। आप हमारे साथ रहिएगा।